अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज उर्दू अलिफ में हम अपने सबक नंबर 8 खून का बदला के इब्तिदाई निसफ़ हिस्से का मुताला करेंगे। खून का बदला एक लोक कहानी है। लोक कहानी ऐसी कहानी होती है जो किसी इलाके की मखसूस तहज़ीबी और माशरती कहानी होती है। ये सीना ब सीना नस्ल दर नस्ल सफ़र करती हुई जदीद दौर में तहरीरी सूरत में सामने आती है। इसके अलावा हालात व वाक़ियात जो हैं इन कहानियों पर असर डालते हैं, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि लोक कहानी में कोई ना कोई अखलाकी दर्स और दानिश पोशीदा होती है। हर इलाके में लोक कहानियाँ और लोक अदब मौजूद होता है और ये किसी एक फ़र्द की तख्लीक नहीं होता, बल्कि बदलते हुए ज़माने के साथ इसमें तब्दीलियाँ रूनुमा होती रहती हैं। ज़ेर मुताला सबक जो है वो पश्तो लोक कहानी है और इसके ज़रिए जो है हमें मेहमान नवाज़ी का जो है वो दर्स दिया गया है। तलबा को ये सिखाया गया है कि अगर दुश्मन भी आपके घर में मेहमान बनकर आए तो उससे अच्छा सलूक कर देना चाहिए। इसके अलावा जो है बदला लेने से माफ़ कर देना ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि अल्लाह ताला गफूर रहीम है और वो माफ़ करने वालों को पसंद फरमाता है। पहले हम ख़ास अल्फाज के मानी देख लेते हैं। लतपत आलूदा भरा हुआ, हुजरा कोठरी या कमरा, छोटा कमरा जो है वो हुजरा कहलाता है। निढाल गशी की हालत, नकाहत कमज़ोरी, दीवानावार बदहवासी जुनून होश गुम होने की कैफियत, लहज़ा ब लहज़ा लम्हा ब लम्हा, मलाल दुख अफसोस रंज, गाफिल बेपरवाह बेखबर, बदबख्त बदकिस्मत, मोहलिक हलाक करने वाला या ख़तरनाक, रफ़ा दूर ख़त्म, दस्तूर कायदा कानून, कारी गहरी या मोहलिक, नदामत शर्मिंदगी पशेमानी, आरज़ू ख्वाहिश तमन्ना, इंतकाम बदला, हसरत अफसोस या नातमाम ख्वाहिश, यानी ऐसी ख्वाहिश जो पूरी ना हो सके, बिफरा हुआ सख्त नाराज़ आग बबूला। आइए कहानी का बाकायदा मुताला शुरू करते हैं। मुराद खान खून में लथपथ, खून में भरा हुआ एक चारपाई पर पड़ा था। गांव के लोग उसके हुजरे में जमा थे, कोठरी में जमा थे। उसकी बीवी और नौजवान बेटी मारे गम के यानी गम की वजह से निढाल हुई जा रही थी, यानी गश खा रही थी, गशी की हालत में थी, बेहोशी की हालत में थी। मुराद खान की हालत लहज़ा ब लहज़ा ख़राब होती जा रही थी। लहज़ा ब लहज़ा लम्हा ब लम्हा, वक्त के साथ साथ। ज़्यादा खून बह जाने की वजह से उसकी रंगत जर्द हो गई थी, पीली हो गई थी। वो कुछ कहना चाहता था लेकिन नकाहत की वजह से नहीं कह सकता था। नकाहत कमज़ोरी। आखिर उसने बड़ी मुश्किल से हाथ उठाया। सब लोग खामोश हो गए, चुप हो गए। यानी कि यहाँ पर जो वो अपनी बुरी हालत के बावजूद या ख़राब हालत के बावजूद लोगों से कुछ कहना चाहता था। उसकी बीवी और बेटी ने भी ज़ब्त से काम लिया, बर्दाश्त से काम लिया। सबकी तवज्जो मुराद खान की तरफ थी। कमज़ोरी इस कदर ज़्यादा थी कि मुराद खान के लिए बोलना मुश्किल हो रहा था। वो बड़ी आहिस्तगी से कह रहा था, दुश्मन तो अपना काम कर गया, मेरा आखिरी वक्त आन पहुंचा है। यानी कि दुश्मन ने जो हमला किया था उसको जान से मारने का, वो उसका मकसद पूरा हो गया और उसका आखिरी वक्त जो है उसकी ज़िंदगी का इख्तिताम जो है वो होने वाला है। उसकी बीवी और बेटी धाड़े मार कर रोने लगी, यानी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, ज़ारो कतार आवाज़ से रोने लगी। मुराद खान ने उन्हें इशारे से खामोश कराया। उसने कहा, मैं दुनिया से एक हसरत लिए जा रहा हूँ। हसरत यानी एक अफसोस लिए जा रहा हूँ, एक नातमाम ख्वाहिश लिए जा रहा हूँ कि काश मेरा भी कोई बेटा होता। काश यहाँ पर हमारे पास हरफ़े तमन्ना है। जब ख्वाहिश का इज़हार हो किसी चीज़ के बारे में तो काश का लफ्ज़ लगता है। मेरा भी कोई बेटा होता जो मेरे खून का बदला लेता तो मेरी बेचैन बेकरार रूह को सुकून मिलता। लेकिन अफसोस, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मुराद खान की बेटी सिपन गुल ये सुनकर अपने बाप के पाँव से दीवानावार लिपट गई, यानी जुनूनी अंदाज में लिपट गई और कहने लगी, बाबा तुम गम ना करो, मैं वादा करती हूँ कि जब तक तुम्हारे खून का बदला ना ले लूँ मुझ पर चैन की नींद हराम रहेगी। ये बात सुनकर सबने उसकी हिम्मत की तारीफ़ की और मुराद खान भी सुकून से मर गया। दिन गुजरते गए मगर सिपन गुल अपने वादे को ना भूली। वो अपने बाप के खून का बदला लेना चाहती थी, लेकिन इस सब के बावजूद अपने बाप के कातिल का पता ना चला सकी। उसे सिर्फ इतना ही मालूम था कि उसके बाप पर कोई शख्स गोली चलाकर
پہاڑوں میں غائب ہو گیا اور لوگ اس کے باپ کو زخمی حالت میں وہاں سے اٹھا لائے۔ کسی شخص کو قاتل کے بارے میں کچھ بھی علم نہ تھا، کچھ بھی خبر نہ تھی۔ یعنی کہ سپن گل جو ہے وہ اپنے طور پر بھی کوشش کرتی رہی اپنے باپ کے قاتل کو ڈھونڈنے کی اور لوگوں سے یہ مدد حاصل کی، لیکن کوئی نتیجہ نہ نکلا اور اسے اپنے باپ کا قاتل نہ مل سکا۔ سپن گل انتقام کی بدلے کی آگ میں جل رہی تھی۔ انتقام کی آگ میں جلنا بھی محاورہ ہے، یعنی کہ انسان جو ہے وہ کسی آگ میں جل نہیں رہا ہوتا، لیکن نفرت کا اور بدلے کا جذبہ جو اس پر غالب آ جاتا ہے کہ پھر اسے کچھ اور نہیں سوچتا۔ لیکن قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس کے جذبات میں کمی کی بجائے شدت پیدا ہوتی گئی، جوش پیدا ہوتا گیا، سختی پیدا ہو گئی، یعنی کہ وہ اور تیزی سے اور شدت سے جو ہے اپنے باپ کے قاتل کا پتہ چلانے کی کوششوں میں لگ گئی۔ لوگ اسے سمجھاتے تھے کہ تم نوجوان ہو، خوبصورت ہو، کیوں اپنی زندگی تباہ کر رہی ہو، اپنے آپ پر رحم کھاؤ، مگر سپن گل پر ان باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ بدلے کے خیال میں وہ سب کچھ بھول چکی تھی، حتیٰ کہ وہ اپنی پیاری ماں کی خدمت سے بھی غافل ہو گئی تھی، لاپرواہ ہو گئی تھی، بے نیاز ہو گئی تھی۔ ایک رات سپن گل نے اپنے باپ کو خواب میں دیکھا کہ وہ کہہ رہا ہے، بیٹی میری روح تجھ سے بہت خوش ہے، اب مجھے کوئی ملال نہیں، کوئی افسوس نہیں کہ میرے کوئی بیٹا نہیں ہے، تو نے بیٹوں سے بڑھ کر میرے قاتل کی تلاش کی ہے۔ اب جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ قبائلی علاقوں میں جو ہے ایسی جھگڑے جو ہیں، لڑائیاں جو ہیں وہ نسل در نسل چلتی ہیں اور لوگ جو ہیں اسی طرح سے جو ہے انتقامی جذبے کے تحت کارروائیاں کرتے رہتے ہیں۔ لیکن تو اس خیال کو اپنے دل سے نکال دے اور اپنی بوڑھی ماں کی خدمت کر۔ اس خواب سے سپن گل جاگ اٹھی اور اس کے کانوں میں بڑی دیر تک اپنے باپ کی آواز گونجتی رہی۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ دستک یعنی کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، ہاتھ سے دروازہ کھٹکھٹانا ہوتا ہے دستک دینا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، دروازے پر دستک دی۔ اب ماں بھی جاگ پڑی تھی، یعنی سپن گل کی ماں جو ساتھ سو رہی تھی وہ بھی اٹھ گئی۔ ماں بیٹی دونوں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی ایک زخمی نوجوان دھڑام سے اندر آ گرا اور گرتے ہی بے ہوش ہو گیا۔ یہ گرنے کی آواز ہے، اس میں صوت ہے گرامر کی روح سے۔ وہ کچھ دیر تو اسے دیکھتی رہیں، پھر ماں نے اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ دونوں نے اسے ایک پلنگ پر لٹایا۔ سپن گل نے جلدی سے پانی گرم کر کے اس کے زخم دھوئے۔ کچھ دیر بعد اسے ہوش آ گیا۔ اس کی ماں نے نوجوان کو گرم گرم دودھ پلایا اور اسے وہ دن یاد آ گیا جب مراد خان کو اسی طرح زخمی حالت میں لایا گیا تھا۔ اس نے نوجوان کو بتایا کہ آج سے 2 سال پہلے میرے شوہر کو بھی کسی بدبخت نے گولی مار دی تھی، لیکن اس کا زخم مہلک تھا، کاری تھا، یعنی ہلاک کر دینے والا تھا، اس لیے وہ مر گیا۔ تم نوجوان ہو اور زخم بھی گہرا نہیں ہے، بس ذرا سی کمزوری ہے جو رفع ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، دور ہو جائے گی۔ نوجوان نے پوچھا تمہارے شوہر کا نام کیا تھا؟ اس نے کہا مراد خان۔ تو اسٹوڈنٹس آج ہم یہاں تک اس کا ابتدائی نصف حصے کا مطالعہ کریں گے۔ یہ معنی جو ہے آپ نے اپنی کتابوں پر یہاں سے دیکھ کر لازمی لکھنے ہیں اور انہیں اچھی طرح سے ذہن نشین کرنا ہے، یاد کرنا ہے۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔